मीडिया एक ऐसा हथियार जो किसी भी मुआशरे को गुमराह करने या सही रास्ते पर लाने में एक इंतहाई अहम किरदार अदा करता है। इस हथियार को बहुत ही आसानी से आप तक रसाई हासिल है, यहाँ तक कि ये आपके घर बल्कि आपके बेडरूम तक आकर वो सब कुछ आपको बिना किसी मुश्किल के आसानी के साथ सिखा सकता है जो ये आपको सिखाना चाहता है। और इस बात को भी हम सब बखूबी जानते हैं कि मीडिया कितना झूठ और कितना सच बोलता है, और किसी भी मुल्क में बेहयाई को परवान चढ़ाने में मीडिया का क्या किरदार है, चाहे वो मीडिया पाकिस्तान का हो या दुनिया के किसी भी कोने का। तो फिर जब इस अहद के एक जय्यद आलिम दीन और बेमिसाल खतीब मौलाना तारिक जमील साहब ने इसी सच्चाई को बयान करने की कोशिश की, तो क्यों उनके खिलाफ इसी मीडिया के एंकर्स माफिया के एक ग्रुप ने मिलकर ऐसी तूफान बदतमीजी शुरू की, जिसके गलत या सही होने का फैसला आप लोग इस पूरी वीडियो को एंड तक देखने के बाद इस वीडियो के नीचे मौजूद कमेंट्स बॉक्स में अपनी ज़ाती राय कमेंट्स के जरिए देकर करेंगे। कुछ दिन पहले मौलाना तारिक जमील साहब को टेलीथॉन नाम की एक ट्रांसमिशन में बुलाया गया था, जहां पर कोरोना मुतासरीन के लिए फंड्स जमा करने की एक तकरीब मुनक्किद की गई, और उस तकरीब में वज़ीर आज़म इमरान खान साहब भी मौजूद थे, और उन्होंने ही मौलाना साहब को उस तकरीब में इज्तमाई दुआ के लिए मुंतखब किया था। मौलाना साहब की गई वो दुआ बेसिकली इस वक्त की एक आजिज और बेकस कौम की दुआ थी। या अल्लाह, इस आफत को हम वेंटिलेटर से नहीं टाल सकते, वैक्सीनेशन से नहीं टाल सकते, ये तूने भेजी है, सुई से टालेगा। या अल्लाह, तू अला कुल्ली शैइन क़दीर है, तू फ़अलुल लिमा युरीद। मेरे मालिक, हम तो अपनी ताकत से कुर्सी से उठना चाहे तो उठ नहीं सकते, लेटना चाहे तो लेट नहीं सकते। या अल्लाह, जिंदगी मौत तेरे हाथ में, इज्जत जिल्लत तेरे। उस दुआ की वजह से एक रिक्कत अमेज समा पैदा हो गया, और हर उस इंसान की आंख अक्शबार हो गई जो उस वक्त वो दुआ सुन रहा था। उस दुआ में कुछ ऐसे भी मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के मशहूर और मारूफ एंकर्स भी शामिल थे, जिन्होंने बाद में अपने अपने प्रोग्राम्स में जाकर मौलाना साहब को बुरी तरह से तनकीद का निशाना बनाया। उस तकरीब में मौलाना साहब ने दुआ से पहले क्या कहा था, जिसकी वजह से वो इस बुरी तरह से तनकीद का निशाना बने। आइए वो आपको पहले इस वीडियो क्लिप में दिखाते हैं। एक बहुत बड़े चैनल में हाथ जोड़ के एंकर बैठे हैं, माफ़ी मांग के बात कर रहा हूँ। एक बहुत बड़े चैनल के मालिक ने मुझसे कहा कोई नसीहत करे। मैंने कहा चैनल से झूठ ख़त्म कर दो। कहा फिर चैनल ख़त्म हो सकता है, झूठ नहीं ख़त्म हो सकता। तो जहाँ जिसको, ये सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं, पूरी दुनिया का मीडिया झूठा है और सबसे ज़्यादा झूठ बोला जाता है। और मेरे नबी ने फरमाया, मेरा उम्मती हर गुनाह कर सकता है, दो कभी नहीं करेगा, एक झूठ कभी नहीं बोलेगा, एक धोखा कभी नहीं देगा। तो झूठ और ख़यानत के साथ हम किसी आफत का मुकाबला नहीं कर सकते है। तीसरा फरमाया, हुस्न खलीक़तन, अपने अखलाक अच्छे करना, और अखलाक का सबसे ऊंचा मकाम हया है। अब मैं कैसे बात करूं, मेरे देश में हया को किसने तार तार किया? मेरे देश की बेटियों को कौन नचा रहा है? उनके कपड़े लिबास मुख्तसर कौन करवा रहा है? ये किसके गर्दन में मैं ये गुनाह डालूं? ये मौलाना तारिक जमील साहब के वो अल्फाज थे जिस पर मीडिया के कुछ एंकर्स काफ़ी बुरा मना गए, और मौलाना साहब पर बुरी तरह से तनकीद के तीर चलाना शुरू कर दिए कि उन्होंने ये अल्फाज क्यों कहे कि मीडिया पर झूठ बोला जाता है और मुल्क में बेहयाई भी मीडिया फैला रहा है, जबकि देखने और सुनने वाले हर अक्लमंद इंसान को ये बात साफ पता चल रही है कि मौलाना साहब ने स्पेसिफिकली किसी भी एक इंसान या चैनल को पॉइंट आउट नहीं किया था। और बेहयाई फैलाने पर तो मौलाना साहब ने मीडिया का नाम तक नहीं लिया, बल्कि उन्होंने तो ये कहा था कि मैं ये मुल्क में बेहयाई फैलाने का गुनाह किसके गले में डालूं। मगर चोर की दाढ़ी में तिनके वाली मिसाल को सच साबित करते हुए कुछ एंकर्स खुद को बिना किसी वजह के डिफेंड करने के लिए खड़े हो गए, और उन्होंने अपने प्रोग्राम के साथ साथ अपने ट्विटर पर भी काफ़ी शोर मचाया और मौलाना साहब को बुरी तरह से जलील करने की पूरी कोशिश की, जिनमें हामिद मीर साहब सर फहरिस्त थे। और हामिद मीर ने तो मौलाना साहब को कड़ी तनकीद का निशाना बनाते हुए यहाँ तक कहा कि अल्लाह करे मौलाना साहब आप जैसे उल्मा की ज़ुबान में तासीर पैदा हो जाए, और ये तासीर
اسی وقت پیدا ہوتی ہے جب بندہ سچ بولتا ہے۔ حامد میر کی اس بات کا مطلب یہ تھا کہ مولانا صاحب اگر آپ سچ بولیں تو لوگوں پر آپ کی بات کا اثر ہونا بھی شروع ہو جائے گا۔ اور یہاں پر کافی دکھ کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ان حالات میں کوئی عالم بھی مولانا صاحب کے ساتھ کھڑا نہیں ہوا، یہاں تک کہ ان کے اپنے مکتبہ فکر کے جو لوگ تھے وہ بھی ان کا ساتھ دینے نہیں آئے، اور بات اس حد تک پہنچ گئی کہ ان اینکرز کی لوبی نے مل کے مولانا صاحب سے معافی منگوا کے چھوڑی۔ آخر مولانا طارق جمیل صاحب نے معافی مانگ کے ان لوگوں سے اپنی جان چھڑوائی، کیونکہ مولانا صاحب ایک باشعور اور سمجھدار انسان ہیں اور اس بات کو بخوبی جانتے ہیں کہ اگر کیچڑ میں پتھر پھینکا جائے تو اس کیچڑ کی چھینٹوں سے انسان خود بھی گندا ہو جاتا ہے۔ السلام علیکم مولانا صاحب۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولانا صاحب پہلے تو کل کی ذرا بات ہو جائے، آپ نے کل بڑے سخت الفاظ استعمال کر دیں، اگر آپ چاہیں تو میں پلے کر سکتا ہوں، ڈو یو وانٹ کہ میں پہلے پلے کر دوں 30-40 سیکنڈ کی ریکارڈنگ؟ نہیں چلیں ٹھیک ہے۔ پلے کرنے کی آپ نے کل ایک تو جب آپ نے بات کی سن لیں سے میں سوال کر لوں مولانا صاحب، بالکل آپ ہی کی جواب۔ جی فرمائیں۔ ایک منٹ فرمائیں۔ مجھے آپ دیکھیں، حامد میر صاحب بیٹھا ہے؟ حامد میر صاحب بھی بیٹھے ہوئے۔ اچھا، دنیا میں کوئی ایسا انسان نہیں جو خطا سے پاک ہو، بڑے سے بڑا علامہ ہو، زاہد ہو، شیخ ہو، نبی کے سوا ہر آدمی کی زبان لڑکھڑاتی ہے، اور یہ انسانی فطرت ہے، اور اس کا اعتراف نہ کرنا یہ شیطانیت ہے۔ تو میں اتنا بولتا ہوں تو میں اپنے ان کلمات کو جسٹیفائی نہیں کر رہا بلکہ معذرت کر رہا ہوں۔ حامد میر صاحب سے بھی میں معافی چاہتا ہوں، آپ سے بھی، اور جو دوسرے بیٹھے ہیں ان سے بھی، مولانا طاہر اشرفی صاحب بیٹھے ہیں، آپ سب سے جو بھی میڈیا سے متعلق ہیں، میں آپ سب سے معافی چاہتا ہوں۔ میری کوئی آرگومنٹ نہیں، میری کوئی دلیل نہیں، مجھ سے غلطی بس۔ یہ وہی محمد مالک صاحب بیٹھے تھے جن کے بارے میں عمران خان صاحب نے دھرنے کے دنوں میں ایک انٹرویو میں ڈاکٹر شاہد مسعود کو کہا تھا کہ مالک کے اوپر کرپشن چارجز ہیں، اور دوسری طرف یہ وہی سچے انسان حامد میر صاحب ہیں جن کی سچائیوں کی ایک لمبی فہرست ہے، جن میں سے کچھ ہم آپ کو یہاں پر بتاتے ہیں۔ انہی سچے انسان حامد میر صاحب نے کہا تھا کہ میر شکیل الرحمان کو اغوا کیا گیا ہے، جبکہ شکیل الرحمان کو نیب نے گرفتار کیا تھا اور انہیں احتساب عدالت میں پیش بھی کیا گیا تھا، اور عدالت نے ہی ان کے ریمانڈ میں توسیع کی تھی۔ انہی سچے انسان حامد میر نے شوگر انکوائری پر بھی جھوٹ بولا تھا کہ اگر محمد مالک رپورٹ لیک نہ کرتے تو حکومت یہ رپورٹ کبھی بھی شائع نہ کرتی۔ یہ سچے انسان حامد میر تو یہ تک کہتے رہے کہ NRO کی ضرورت نواز شریف اور آصف زرداری کو نہیں ہے، اور نواز شریف کسی صورت بھی NRO نہیں لیں گے۔ یہ وہی سچے انسان حامد میر ہیں جو یہ بھی کہتے تھے کہ اگر مولانا فضل الرحمان اسلام آباد آ گئے تو عمران خان کی حکومت نہیں رہے گی، اس لیے عمران خان خود ہی استعفیٰ دے کے معاملات خراب ہونے سے بچائے۔ انہی سچے انسان حامد میر نے ISI کے چیف کے اوپر بھی الزام لگایا تھا کہ ISI نے مجھ پر حملہ کیا، مگر اس کے بعد معاملات یہ ہوئے کہ جب ISI نے رپورٹ تیار کی تو پتہ چلا کہ حامد میر صاحب کا سارا لگایا ہوا الزام جھوٹا تھا، کیونکہ ہمارے ملک میں جس کی لاٹھی اس کی بھینس والا حساب عام ہے، اسی لیے حامد میر صاحب ہر دفعہ جھوٹ بول کے اور جھوٹے الزامات لگا کے آسانی سے بچتے بھی چلے گئے۔ اب یہ تو مولانا طارق جمیل صاحب نے معافی مانگ کے ان لوگوں سے جان چھڑائی ہے، کیونکہ مولانا صاحب جانتے ہیں کہ انہی لوگوں نے پہلے اس بندے خلیل الرحمان قمر کا کیا حال کیا تھا جو اس ملک میں بے حیائی کے خلاف اکیلا کھڑا ہوا تھا۔ مولانا صاحب نے تو نصیحت کے طور پر اس قوم کو وہ بات بتائی تھی جو ہمارے پیارے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ میں موجود ہے کہ جب کسی قوم میں اعلانیہ فحش ہونے لگ جائے تو ان میں طاعون اور ایسی بیماریاں پھوٹ پڑتی ہیں جو ان سے پہلے کے لوگوں میں نہ تھیں۔ اب یہ جو کرونا کی وبا ہے، اس کا ہم سب کو پتہ ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے پوری دنیا میں ایک عذاب بن کر آئی ہے، اور اس کی جو وجوہات ہیں وہ ہمیں حدیث شریف میں بھی ملتی ہیں کہ ایسی بیماری کیوں آتی ہے جو آج سے پہلے کبھی نہ آئی تھی۔ اور اگر ان حالات میں کوئی اللہ کا بندہ ہمیں ان وجوہات کی طرف توجہ دلا رہا ہے کہ فحاشی اور جھوٹ بولنے کو بند کر دو، اور وہ ہماری اصلاح کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو کیا ہمیں اس کے ساتھ آگے سے ایسا سلوک کرنا چاہیے کہ اس کی حق پر کہی گئی بات کی
उसी से माफ़ी मंगवाई जाए। हमारी इस बात का जवाब भी आप नीचे मौजूद कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय कमेंट्स के जरिए देके लाजमन कीजिएगा। यहाँ पर मुझे एक लाइन याद आ रही है जो कि मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करना चाहूंगा, और वो लाइन ये है कि पाकिस्तान का हर दूसरा सहाफ़ी बिका हुआ है। और ये लाइंस जिस इंसान ने कही थी वो दुनिया की नंबर 1 एजेंसी ISI के साबिक चीफ जनरल अहमद शुजा पाशा हैं। ये वही जनरल पाशा हैं जिन्होंने ये अल्फाज भी कहे थे कि मेरा खुदा अल्लाह है, अमेरिका नहीं। और उनकी इसी बात पर पेंटागन ने पाकिस्तान पर उनको हटाने के लिए दबाव भी डाला था। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक के बटन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। इंफोटेनमेंट TV चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी लाजमन क्लिक करें ताकि आपको हमारी बाकी वीडियोस बर वक्त मिल सकें।